Bismillahirrahmanirrahim. Today we are going to discuss a very important thing, a very important topic. This is about the history of English literature. You know, this topic is very important. It often appears in different kind of entry test, and you can say that it will appear in KPPSC, FPSC, and other tests that are for literature purposes, either for lecture or for any other recruitment in which English is concerned, English literature is concerned. So in this video, I try to make the English history easy for you people. So first of all, let's look at history of English literature. This is about. Let's now just remember OMR. The first word that you must remember is OMR. In history of literature, remember OMR. O stand for Old English period, M stand for Middle English, and R stand for Renaissance. So these three periods are the most important periods in history of English literature. Now, in this video, I have discussed only the dates and the years in which these periods belong. सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम बात करें तो ओल्ड इंग्लिश पीरियड हमारे पास आता है जिसका दूसरा नाम एंग्लो सेक्सन पीरियड है जो 450 बीसी से लेकर 1066 बीसी तक जाते हैं। तो ये टोटल हमारे पास जो साल बनते हैं अगर आप 1066 को माइनस करें में से माइनस करें 450 को तो हमारे पास 616 साल बनते हैं। इसी तरह जब हम मिडल इंग्लिश की या एंग्लो नॉर्मन पीरियड की बात करते हैं तो ये हमारे पास 1066 से लेकर 1500 तक जाते हैं जो कि टोटल हमारे पास बनते हैं 434 साल बनते हैं। उसके बाद अगर हम रेनेजेंस की बात करते हैं तो रेनेजेंस हमारे पास 1500 से लेकर 1660 तक जाता है जो कि 160 साल बनते हैं। अब देखें इस रेनेजेंस के अंदर आगे बहुत सारे चार और पीरियड हैं। इन चार और पीरियड्स को हमने शॉर्ट ट्रिक की सूरत में लिखा है जिससे बनता है एलिजा कार कंपनी। क्या बनता है? एलिजा कार कंपनी। अब इससे मैं आपको बताता हूँ क्या बनते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखें एलिजा, ई एल आई से बनते हैं जी हमारे पास एलिजबेथन एज। उसके बाद जे ए से बनते हैं जैकोबियन एज, कार से बनते हैं कैरोलिन एज, एंड सी ओ से बनते हैं कॉमनवेल्थ एज। यानी एलिजा कार कंपनी को अगर आप याद करें तो ये आपके लिए पूरा रेनेजेंस जो है ये वाला पीरियड जो आपके लिए आसान है। अब एलिज़ाबेथन पीरियड जो है 1558 से लेकर 1603 तक जाते हैं और इसका जो दूसरा नाम है इसको एज ऑफ ड्रामा कहा जाता है क्योंकि दिस इज़ द एज इन विच विलियम शेक्सपियर लिव्ड। इसके अलावा बड़े बड़े ड्रामेटिस्ट जो हैं इस एज में रहे। उसके बाद जो दूसरे नंबर पे हमारे पास आती है वो आती है जैकोबियन एज। 1603 से लेकर 1625 जाती है। इस टाइम इसको जैकोबियन एज इस वजह से कहते हैं कि उस टाइम एक किंग था जिसका नाम जैकोबस था, जैकोबस वन। 22 साल तक इसने रूल किया तो इसलिए इस एज को जैकोबियन एज कहते हैं। उसके बाद थर्ड CAR या कैरोलिन एज तो 1625 से जाती है 1649 तक। तो इस दौरान इस एज का नाम इसलिए रखा गया कि कैरोलस, इसका दूसरा नाम चार्ल्स था, चार्ल्स वन की एज थी, वो इस टाइम रूल कर रहा था 24 साल तक। तो इसलिए इस एज को हम कहते हैं कैरोलिन। और लास्ट जो हमारे पास CO से बनता है कॉमनवेल्थ एज, ये तकरीबन 1649 से जाती है 1660 तक। और इस एज को दूसरा नाम जो है प्यूरिटन एज भी, यानी इस एज के अंदर जो मजहबी पेशवा थे उन्होंने हुकूमत के ऊपर कब्ज़ा कर लिया था। चार्ल्स वन को एग्जीक्यूट करके फांसी दे दी थी और ओलिवर क्रॉमवेल जो है वो क्या बन गया था, वो मुल्क का उसने बागडोर संभाल ली थी और ये तकरीबन 11 साल तक किंग के बगैर जो थी निज़ाम चलता रहा। तो उस टाइम दो तरह के पोइट्स पाए जाते हैं, एक को कहा जाता है राउंड हेड और दूसरा कैवलियर। राउंड हेड्स वो थे जो किंगशिप के अगेंस्ट थे जबकि कैवलियर जो थे वो किंगशिप के हामी थे। तो उसके बाद आगे चलते हैं हमारे पास। उसके बाद जो हमारे पास पीरियड स्टार्ट होता है 1660 तक, तो चूँकि रेनेसांस हमारे पास ये देखें ऊपर, ये ऊपर हमारे पास मैं निशान भी लगा देता हूँ, ये 1660। तो अब अगर नीचे हम जाते हैं तो यहाँ से ही देखें हमारे पास स्टार्ट होती है न्यू क्लासिकल एज। ये न्यू क्लासिकल एज 1660 से 1785 तक, यानी 125 साल जो न्यू क्लासिकल पीरियड के हैं इनको हम कहते हैं न्यू क्लासिकल पीरियड। 1660 से 1785 तक इसको आसान याद करने के लिए इसके अंदर 3 पीरियड्स हैं। उसके लिए हमने जो टर्म कॉइन की है वो है राज। हमारे पास क्या है? राज।
راج کی آر سے بنتے ہیں ریسٹوریشن پیریڈ، ایس ایگسٹن ایج، اور جے سے بنتے ہیں ایج آف جانسن یا ایج آف سنسبلٹی۔ جو ہمارے پاس ریسٹوریشن پیریڈ ہے وہ ہمارے پاس دیکھیں یہاں پہ چل رہی ہے 1660 سے 1700 تک۔ اس کے اندر چارلز جو چارلز ون کا بیٹا چارلز ٹو تھا اس کو واپس لے آئے تھے، اور پیریٹن ایج ختم کر کے تو اس کو ریسٹور کر دیا تھا، اور 40 سال تک کیا ہوا کہ بھئی اس کی حکمرانی پہ رہی، اور اس لیے اس ایج کو کیا کہا جاتا ہے، ریسٹوریشن۔ اس کے بعد جو نیکسٹ ایج ہے ہمارے پاس اگسٹن ہے، یہ اس کو دوسرا نام جو ہے اس کو ایج آف پوپ کہتے ہیں، کیونکہ یہ اس اگسٹن ایج کے اندر جو سب سے زیادہ پاپولس رائٹر تھا وہ ہمارے پاس پوپ تھا۔ وہ ایک سٹائر آپ کو پتہ کرتا تھا، اور دوسرا تیسرا موقع پکس اس نے بہت ساری لکھی تھی۔ یہ 45 سال کا عرصہ تھا جب اگسٹن ایج بڑی چھائی ہوئی تھی۔ تو اگسٹن کے بعد ہمارے پاس آتی ہے جی ایج آف جانسن، جس کی جو ڈیوریشن ہے 1745 سے لے کر 1785 تک بنتی ہے، اور جو کہ ٹوٹل 40 سال بنتی ہے۔ تو یہ تھا جی ہمارے پاس نیو کلاسیکل کے بعد ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے پاس آتی ہے رومانٹک ہے، جو کہ صرف 45 ایئر ہے، 1785 سے لے کر ہمارے پاس بنتی ہے 1830 تک۔ تو یہ والی ایج رومانٹک پیریڈ کہتے ہیں۔ یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ دس پیریڈ واز ویل نون پوئٹس لائک ولیم ورڈزورتھ، ولیم بلیک، سارے پوئٹس نیچر سے ملتے جلتے شاعر آ گئے تھے، تو ڈرامہ کو چھوڑ کے انہوں نے پوئٹری شروع کر دی تھی۔ تو اس کے بعد جو نیکسٹ ہمارے پاس آتا ہے وہ آتا ہے وکٹورین پیریڈ۔ وکٹورین تو آپ کو پتہ ہے کس لیے مشہور ہے، ناول کے حوالے سے بہت زیادہ مشہور ہے، کیونکہ اس دور میں ناول اپنے عروج کو پہنچے۔ تو اس کے اندر دو حصوں میں اس کو ڈیوائڈ کیا گیا تھا، پری ریپلائٹ اور ایستھیٹکس اینڈ ڈیکیڈنس۔ پری ریپلائٹ کی بات کریں تو 1848 سے 1860 تک جو ایج تھی، اس کے اندر 12 سالوں میں سارے جو چھائے ہوئے تھے وہ پری ریپلائٹ تھے، اور اس کے بعد 21 سال جو ہے کون چھایا رہا، ایستھیٹکس جو تھے وہ چھائے۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں ہم، ایڈورڈین پیریڈ آتے ہیں، اس کے بعد جو کہ 13 سال تک رہا، جیورجن پیریڈ، ماڈرن ایج اینڈ دا پوسٹ ماڈرن۔ اس کے اندر ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ یہ تو صرف میں نے ویڈیو بنائی ہے ڈیٹ ساتھ کرنے کی، دیکھیں ان کے نام آپ کنفیوز نہ ہو کہ کون سی ایج پہلے آتی ہے کون سی بعد آتی ہے۔ آپ دیکھیں یہ ایڈورڈین ایج ای سے شروع ہوتی ہے، جیورجن جی سے شروع ہوتی ہے، اور ماڈرن ایم سے شروع ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلے الفابیٹیکل آرڈر کی اگر ہم بات کریں تو ای پہلے آتے ہیں، جی بعد میں آتے ہیں، اور ایم جو ہے لاسٹ میں آتے ہیں۔ تو اس حساب سے آپ یاد کر دیں کہ جو سب سے پہلے ہوگی وہ ایڈورڈین ہوگی، اس کے بعد جی آتے ہیں، جیورجن ہوگی، ماڈرن کا تو آپ کو پتہ ہے، اور پوسٹ ماڈرن تو آج کل چل رہی ہے 1945 کے بعد۔ اس ایج کو کبھی ماڈرن بھی کہتے ہیں، اور زیادہ تر رائٹر جو ہے اس کو پوسٹ ماڈرن لکھتے ہیں۔ تو دیٹ واز آل فار دا ہسٹری آف لٹریچر فار ٹوڈے، تھینک یو۔